Assalamualaikum. So I'm going to do this 5 mind maps for medical students. So let's start from the heart failure first. Okay, so इसमें यह है कि जो है हार्ट फेलियर का मैप है कि पहले आपको मालूम हो कि हार्ट फेलियर होता क्या है, ठीक है, उसके काजेज़ क्या हैं और फिर उसकी क्लासिफिकेशन और फिर आपने क्या इन्वेस्टिगेशंस करवाने हैं और जो है ट्रीटमेंट क्या है और कॉम्प्लिकेशन. सो ये एक मैप है, यू शुड नो. So what is heart failure? This may be defined as the inability of cardiac output to meet the physiological demands of the body. It can be classified in several ways. ठीक है, इसमें जो है इनएबिलिटी होती है कार्डियक आउटपुट की, जो है फिजियोलॉजिकल डिमांड्स जो बॉडी की होती हैं वो पूरी नहीं हो पाती उस वजह से, ठीक है. और इसको जो है 3-4 तरीक़ों से जो बताया गया है, क्लासिफाई किया गया है. अगर लेफ़्ट वेंट्रिकुलर फेलियर है तो उसके सिम्टम्स आएंगे जैसे प्रॉक्सिमल नॉक्टर्नल डिस्निया हो गया, रात के टाइम जो है सांस फूलेगा और वीज़िस हो सकते हैं. रात के टाइम कफ़ हो सकती है, नॉक्टर्नल कफ़ विद पिंक स्पिटम कॉज बाय पल्मोनरी एडिमा. पल्मोनरी एडिमा होगा तो पिंक स्पिटम भी आएगा, फ्रॉथी. और अगर राइट वेंट्रिकुलर फेलियर के सिम्टम्स हैं तो जो है वो राइट वेंट्रिकुलर फेलियर जो है लेफ़्ट वेंट्रिकुलर फेलियर की वजह से होता है मोस्टली, मगर जो है वो लंग डिजीज़ की वजह से भी हो सकता है और उसमें जो है पेरिफेरल एडिमा एंड असाइटिस भी हो सकते हैं. तो राइट साइडेड वेंट्रिकुलर फेलियर के सिम्टम्स जो है वो पेरिफेरल एडिमा और असाइटिस उसमें होगा, ठीक है. और दूसरा जो है वो लो आउटपुट एंड हाई आउटपुट हार्ट फेलियर हो सकता है. दिस ड्यू टू एक्सेसिव आफ्टर लोड, ज़्यादा जो है ये एक्सेसिव आफ्टर लोड की वजह से भी हो सकता है, एक्सेसिव प्री लोड की वजह से भी हो सकता है और पंप फेलियर की वजह से भी हो सकता है, ठीक है. सो इट्स ऑल अबाउट व्हाट इज़ हार्ट फेलियर, ठीक है. तो जो है जो डिमांड होती है बॉडी की वो मीट नहीं होती लेफ़्ट वेंट्रिकुलर फेलियर की वजह से या राइट वेंट्रिकुलर फेलियर की वजह से या हार्ट की पंपिंग की जो है उसमें कोई इशू हो उसकी वजह से, या फिर जो है आफ्टर लोड ज़्यादा हो जाए या जो प्री लोड जो है वो ज़्यादा हो जाए, ठीक है. काजेज़ क्या हैं? एनीथिंग दैट काजेज़ मायोकार्डियल डैमेज may lead to हार्ट फेलियर. कोई भी ऐसी वजह जो हार्ट के जो मायोकार्डियम को जो है डैमेज करे वो हार्ट फेलियर करवा सकते हैं. एग्जांपल जो है कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ हो गई, हाइपरटेंशन हो गया, एट्रियल फिब्रिलेशन हो गई, कार्डियोमायोपैथीज़, वाल्व डिजीज़, इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस हो गया, एनीमिया भी करवा सकता है. एंडोक्राइन डिसऑर्डर हो गए, कार्डियोपल्मोनल एंड दिस इज़ राइट वेंट्रिकुलर फेलियर सेकेंडरी टू पल्मोनरी डिजीज़. ओके, सो क्लासिफिकेशन जो है एक तो फ्रेंगम क्राइटेरिया जो है फॉर कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, दूसरा है नाया न्यूयॉर्क हार्ट एसोसिएशन क्लासिफिकेशन फॉर हार्ट फेलियर, ठीक है. तो फ्रेंगम क्राइटेरिया जो है उसमें जो है 2 मेजर क्राइटेरिया हो या फिर एक मेजर क्राइटेरिया हो और 2 माइनर क्राइटेरिया हो. अगर ये पेशेंट में होंगे तो जो है वो हार्ट फेलियर उसका जो है वो कंफर्म होगा, ठीक है. तो मेजर क्राइटेरिया में जो है पेन्स निमोनिक है और माइनर में जो है पेन है, ठीक है. मेजर की एक बात ये है कि मेजर चीज़ें होंगी मेजर क्राइटेरिया में और माइनर चीज़ें जो है वो है माइनर क्राइटेरिया में. ऐसे कि जैसे मेजर क्राइटेरिया में प्रॉक्सिमल नॉक्टर्नल डिस्निया है, ठीक है, डिस्निया. और जो है माइनर क्राइटेरिया में नॉक्टर्नल कफ है, ठीक है. मेजर क्राइटेरिया में एक्यूट पल्मोनरी एडिमा है, ठीक है, वो ज़्यादा ख़तरनाक है, ठीक है. और जो है माइनर क्राइटेरिया में जो है एंकल एडिमा है, ठीक है, बायलेटरल के. और जो है मेजर क्राइटेरिया में इंक्रीज हार्ट साइज़ है, इंक्रीज सेंट्रल वेनस प्रेशर है, ठीक है. जबकि माइनर क्राइटेरिया में क्या है, इंक्रीज हार्ट रेट है जो 120 बीट्स पर मिनट से ज़्यादा मिलेगा, ठीक है. और जो है मेजर क्राइटेरिया में नेक वेन डायलेटेड मिलेंगी, ठीक है. और जो है S3 गलत मिलेगा, जबकि माइनर क्राइटेरिया में प्लूरल एफियर मिल सकता है, ठीक है. तो मेजर क्राइटेरिया में क्या आता है, प्रॉक्सिमल नॉक्टर्नल डिस्निया, एक्यूट पल्मोनरी एडिमा, इंक्रीज हार्ट फेलियर, इंक्रीज सेंट्रल वेनस प्रेशर, नेक वेन डायलेशन एंड S3 गलत, ओके. और माइनर क्राइटेरिया में क्या आता है, प्लूरल एफियर, एंकल एडिमा, इंक्रीज हार्ट रेट मोर देन 120 बीट्स पर मिनट एंड नॉक्टर्नल कफ, ओके.
تو یہ ہو گیا فرینگم کرائٹیریا فار کنجسٹیو ہارٹ فیلئر. 2 میجر کرائٹیریا ہو یا 1 میجر اور اس کے ساتھ 2 مائنر کرائٹیریا ہو. ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں نیو یارک ہارٹ ایسوسیشن کلاسیفیکیشن فار ہارٹ فیلئر. اس کی جو ہے 4 کلاسیفیکیشن ہے. ایک وہ جو ہے نو لمیٹیشن آف فزیکل ایکٹیویٹی. ٹھیک ہے. نارمل جو ہے وہ چل پھر رہے ہیں, ان کو کوئی ایشو نہیں ہو رہا, تو وہ کلاسیفائی ہوں گے کلاس 1. اگر ان کو جو ہے سلائٹ لمیٹیشن آف فزیکل ایکٹیویٹی کرنی پڑ رہی ہے تو وہ آئیں گے کلاس 2 میں. ٹھیک ہے. اور اگر ان کو مارک لمیٹیشن کرنی پڑ رہی ہے فزیکل ایکٹیویٹی کی تو وہ آتے ہیں کلاس 3 میں. اور وہ جو انیبلٹی ٹو کیری آؤٹ فزیکل ایکٹیویٹی جو تھوڑا بھی کریں, جیسے ڈریسنگ وغیرہ ہو گئی, ان پہ بھی ان کو جو ہے SOB وغیرہ ہو تو وہ کلاس 4 میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں انویسٹیگیشنز پہ. تو بلڈ کی کروائیں گے اور چیسٹ ایکس رے کروائیں گے, ایکو اور ECG, BCE-E2. ٹھیک ہے. بی سے بلڈ سے جو ہے فل بلڈ کاؤنٹ کروائیں گے, یوریا اینڈ الیکٹرولائٹس, LFT, اسٹارر فنکشن ٹیسٹ, لپڈ پروفائل. اوکے. اور برین نیٹرک پیپٹائڈ کروائیں گے. اگر وہ 400 سے زیادہ ہوگا تو وہ سجیسٹیو ہوگا ہارٹ فیلئر سے. اگر 400 سے کم ہوگا تو کوئی پلمونری کاز ہو سکتا ہے, اس کو ایکسکلوڈ کرنا پڑے گا, ہارٹ فیلئر کے چانسز کم ہوں گے. ٹھیک ہے. اور ایکس رے پہ جو ہے آپ کو ABCDE نظر آئے گا, ایلویولر ایڈیما نظر آئے گا A سے, B سے B لائنز, B جو ہے نا کرلی B لائنز نظر آئیں گی, C سے کارڈیومیگلی ملے گا, D سے ڈائلیٹیڈ اپر لوب ویسلز ملیں گی, اور E سے ایفین ملے گا, پلیورل ایفین. ٹھیک ہے. اور جو ہے ایکو ہے ایمس ٹو آئیڈینٹیفائی کاز اینڈ اسیس فنکشن آف ہارٹ, ایجیکشن فریکشن کتنی ہے اور کاز کون سا ہے, رائٹ وینٹریکولر فیلئر ہے, لیفٹ وینٹریکولر فیلئر ہے, یا پمپنگ کا مسئلہ ہے, یا پری لوڈ زیادہ ہے, یا آفٹر لوڈ زیادہ ہے, یا کوئی والو کی ڈیفارمیٹی ہے, وہ ساری ایکو میں معلوم ہوگی, اور ECG. ٹھیک ہے. اور اگر ہم ٹریٹ نہیں کریں گے پیشنٹ کو تو اس کو جو ہے رینل فیلئر ہو سکتا ہے, ویلو ڈسفنکشن ہو سکتی ہے, اور جو ہے اسٹروک ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو آ جاتے ہیں ٹریٹمنٹ میں. تو اس کی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ کنزرویٹیو کریں گے. اگر پیشنٹ اسموک کرے تو اس کو اسموکنگ سیزیشن کی ایڈوائس دیں گے. ٹھیک ہے. اور جو ہے اگر وہ اوبیز ہے تو اس کو کہیں گے ویٹ لاس کرو. ٹھیک ہے. اور جو ہے پروموشن آف ہیلدی ڈائٹ اینڈ ایکسرسائز. ٹھیک ہے. اور میڈیکل میں بھی جو ہے ABCDDS. ٹھیک ہے. ایس اینجیوٹینسن کنورٹنگ انزائم انہیبیٹرس دیں گے, وہ مارٹیلٹی کو بھی ڈیکریز کرے گا. بیٹا بلاکرس دیں گے. ٹھیک ہے. کرنٹلی I2 اور لائسنس نہیں کہ بیزوپرولول اینڈ کاربیڈالول. اوکے. اور کینڈسٹران تب دیں گے, مطلب جو ہے اینجوٹینسن ریسیپٹر بلاکرس ہم تب دیں گے ARBs اگر وہ جو ہے پیشنٹ انٹالرنٹ ہو AC انہیبیٹر کے, یا پھر اس کی کوئی کنٹرا انڈیکیشن ہو. ٹھیک ہے. اور پھر ڈیجاکسن اگر کارڈیک جو ہے زیادہ کمپرومائز ہے. ٹھیک ہے. ڈیجاکسن دیں گے. ڈائریٹک جو ہے وہ دیں گے فروسمائڈ. ڈائریٹکس میں فروسمائڈ ہے. ٹھیک ہے. جیسے ہم لیسکس دے رہے ہوتے ہیں. اور اسپانولیکٹون ایلڈوسٹیرون ریسیپٹر اینٹاگونسٹ. فروسمائڈ اور اسپانولیکٹون دینے سے پہلے آپ کو پوٹیشیم کا معلوم ہونا چاہیے. اگر پوٹیشیم 4.5 سے زیادہ ہے تو آپ نے فروسمائڈ دینی ہے, اور اگر پوٹیشیم جو ہے 4.5 سے کم ہے تو آپ نے اسپانولیکٹون دینی ہے. ٹھیک ہے. اور سرجیکل ٹریٹمنٹ میں جو ہے ہارٹ ٹرانسپلانٹیشن ہے. سو اٹس آل اباؤٹ ہارٹ فیلئر. Okay, I hope I cleared it.